अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इब्तदाई अशरा रमज़ान का शुरू। इस अशरे के अंदर दुआ है, रब्बि ग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। मेरे रब मेरी बख्शिश फरमा और मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल है। और फिर दूसरा, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं भेजा मगर रहमत बनाकर। ये दोनों आयात ऐसी आयात हैं कि जिनसे अल्लाह की रहमत बड़ी तेज़ी से बरसती है। घरों में खुशहालियाँ, माली लिहाज से जो लोग परेशान हैं, उनके घरों में माली हालत का बेहतर होना, तो इस तरह अल्लाह ताला की रहमत बरसती है। इस वजीफ़े को पहले अशरे में मुसलसल कोशिश करें कि सुनते रहें। इससे आप देखेंगे कि आपके ज़िंदगी के अंदर एक रौनक आ जाएगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन।
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.